बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, मैं हूं शेफ फयाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो पहले की तरह फिर एक नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गया हूं। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार मिक्स सब्जी बनाना सिखाऊंगा आपको। मज़ेदार मिक्स सब्जी किस तरीके से बनाई जाती है और इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, प्लीज़ वीडियो को फॉलो वॉच करें। बनाना बहुत आसान है और बहुत ही मज़े की बनेगी। चले फिर इसको बिना टाइम वेस्ट किए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं ये मज़ेदार मिक्स सब्जी कैसे बनेगी। वीडियो को तवज्जो से देखें, मज़ेदार बनेगी, टेस्टफुल बनेगी। तो चले जी, मज़ेदार मिक्स सब्जी बनाने के लिए एक हम पैन ले लेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून घी या ऑयल भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। घी को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। घी गर्म हो चुका है तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे मिक्स सब्जियां। ये मैंने 1 कप मटर लिए हैं और आधा किलो गाजर और 2 बड़े साइज़ के आलू लिए थे और इसके मैंने क्यूब्स बना लिए हैं। आप कोई भी शेप में इसको कटिंग कर सकते हैं। तो इन मिक्स सब्ज़ी को हम 4 से 5 मिनट अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा आपने इनको फ्राई नहीं करना। कुछ लोग इसको ना बॉयल करके पकाते हैं, तो बॉयल करने से इन सब्ज़ियों का सारा टेस्ट ज़ाया हो जाता है। इस तरीके अगर आप फ्राई करके बनाएंगे ना, एक तो इनके ऊपर शाइनिंग आ जाएगी सब्जियों के ऊपर और बनेगी भी बहुत मज़ेदार। तो 4 से 5 मिनट में सब्जियों को फ्राई कर लूँ। हल्की आंच पे आपने फ्राई करना है, तेज़ आंच आपने बिल्कुल नहीं रखनी। तो फ्राई करके मैं फिर आपसे मिलता हूँ। चलें जी, सब्जियों को 4 से 5 मिनट फ्राई कर लिया है और अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ और इसका जो मज़ेदार मसाला है वो बना लेते हैं। इसको हम साइड पे कर देंगे। इतना ही आपने फ्राई करना है, इन सब्जियों को ज़्यादा नहीं आपने फ्राई करना। तो चलें जी, अब मैंने दूसरी कढ़ाई ले ली है और इसके अंदर हम ऐड करेंगे तकरीबन ½ कप घी। घी को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। चलें जी, घी हमारा गर्म हो चुका है तो अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे 1 बड़े साइज का प्याज, जिसको मैंने हाथ से चॉप कर लिया है। ये मिर्च निकाल देंगे, ये भी नहीं ऐड करनी। और प्याज के साथ ही हम ऐड कर देंगे 1 टीस्पून साबुत ज़ीरा। प्याज को आपने तब तक फ्राई करना जब तक इसका लाइट गोल्डन कलर नहीं हो जाता। इसको ज़्यादा आपने ब्राउन नहीं करना। तो जल्दी से इसका जो कलर है वो लाइट गोल्डन कर लूँ मैं, फिर आपसे मिलता हूँ। चलें जी, प्याज का जो कलर है वो लाइट गोल्डन हो चुका है तो इस टाइम पे आके इसके अंदर हम ऐड कर देंगे तकरीबन 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और इसी के साथ ही हम ऐड कर देंगे 2 हरी मिर्च कटी हुई। 2 मिनट तक हम लहसुन अदरक को भी फ्राई कर लेंगे प्याज के साथ, ताकि लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। 2 मिनट तक लहसुन अदरक को भी फ्राई कर लिया प्याज के साथ और अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे 2 मैंने लाल टमाटर लिए थे, जिसकी मैंने पेस्ट तैयार कर ली। थोड़ा सा पानी ऐड करके अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। चलें जी, इसी के साथ हम ऐड कर देंगे पाउडर मसाले भी। 1 टीस्पून हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे इसके अंदर। ½ टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। 1 टीस्पून ज़ीरा कूटा हुआ। 1 टीस्पून भर के इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर। 1 टीस्पून से थोड़ा सा कम हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तब तक इनको भून लेंगे जब तक मसाले अच्छी तरह भून नहीं जाते और जो टमाटर के अंदर पानी है या उसका कच्चापन है वो ख़त्म नहीं हो जाता। तब तक हम इसको पका लेंगे। तो जल्दी से मैं इन दोनों चीज़ों की बुनाई कर लूँ, मसालों की और टमाटर की पेस्ट की, फिर आपको दिखाता हूँ। 4 से 5 मिनट मसालों की भुनाई कर ली है
اور جو ٹماٹر کے اندر پانی تھا پیسٹ کے اندر وہ اچھی طرح خشک ہو چکا ہے، گھی ہمارا سیپریٹ ہو چکا ہے۔ تو فلیم کو میں نے لو کر دیا ہے۔ اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے تقریباً 2 سے 3 ٹیبل اسپون دہی۔ دہی آپ نے زیادہ نہیں اس کے اندر ایڈ کرنی، اگر زیادہ ایڈ کریں گے تو جو سبزیوں کا ایکچوئل ٹیسٹ ہے وہ نہیں آئے گا۔ تھوڑا سا ہم نے دہی ایڈ اس لیے کیا ہے تاکہ جو مسالے کے اندر تھوڑا سا کھٹا پن آ جائے۔ تو لو فلیم پہ ہم اس کو دہی کو مکس کرتے ہوئے پکا لیں گے تاکہ اس کا سارا کچا پن ختم ہو جائے، دہی کا پانی خشک ہو جائے، پھر آپ سے ملتا ہوں۔ دہی کا کچا پن اچھی طرح ختم ہو چکا ہے اور گھی ہمارا پھر سے سیپریٹ ہو چکا ہے، تو مزیدار مسالہ ہمارا بن کر ریڈی ہے۔ اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے 1 گلاس پانی، یا آپ 2 کپ میجرمنٹ کے حساب سے ایڈ کر لیں۔ چلیں جی، اب ہم اس کو اوپر سے کور کر دیں گے، پانی کو ایک ابال آ جائے پھر آپ سے ملتا ہوں۔ چلیں جی، پانی کو بوائل آ چکا ہے، اچھی طرح مکس کریں گے پھر سے اس کو، اور اب ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے فرائی کی ہوئی سبزیاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلیں جی، اچھی طرح مکس کر دیں گے، اور اس کو ہم اوپر سے کور کر دیں گے دم والی آنچ پہ، زیادہ تیز آنچ نہیں آپ نے رکھنی، اور 15 منٹ تک دم والی آنچ پہ پکنے دیں گے، پھر ہم اس کے اندر اگلی چیزیں ایڈ کریں گے۔ تو چلیں جی، سبزیوں کو میں نے کور کر کے دم والی آنچ پہ 15 منٹ تک پکا لیا ہے۔ سبزیاں ہماری اچھی طرح گل چکی ہیں، اور اس ٹائم پہ آ کے اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے 1 ٹی اسپون کسوری میتھی، ہاتھ سے کرش کر کے ایڈ کریں گے، بہت پیارا فلیور آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہم ایڈ کر دیں گے 4 ہری مرچ ثابت، اور 1 میں نے شملہ مرچ لی ہے بڑے سائز کی، اس کے میں نے کیوبز بنا لیے ہیں، اور 1 پیاز لیا ہے، اس کے بھی میں نے کیوبز بنا لیے ہیں۔ پیاز تقریباً میڈیم سائز کا تھا، اور تھوڑا سا ہم ہرا دھنیا ایڈ کر دیں گے، اور ان سبزیوں کو آپ نے پکانا نہیں، بس اس کے اندر مکس کرنا ہے۔ انشاءاللہ ایک بار اس طریقے بنائیں تو آپ کے گھر میں تعریفیں ہی ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ آپ نے ضرور بنانا ہے اس طریقے سے یہ سبزی کو۔ سبزی آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں۔ چلیں جی، اب ہم اس کو پھر سے کور کریں گے اور 2 منٹ تک فلیم لو پہ ہی پکنے دیں گے دم والی آنچ پہ، پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کی فائنل لک ڈش آؤٹ کر کے، آپ میرے ساتھ رہیں۔ تو چلیں جی، 2 منٹ تک میں نے کور کر کے رکھا تھا، اس کے بعد میں نے فلیم کو آف کر دیا تھا۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنی زبردست مکس سبزی ہماری ماشاءاللہ بن کر ریڈی ہوئی ہے۔ تو آپ بھی ایک بار ضرور ٹرائی کریں، بہت ہی مزے کی بنتی، یقین جانیں آپ 2 روٹی کی جگہ 3 روٹی کھا جائیں گے۔ تو جلدی سے ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں اس کی فائنل لک۔ چلے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں کتنی زبردست مکس سبزی ہماری بن کر ریڈی ہوئی ہے۔ تو آپ بھی ایک بار ضرور ٹرائی کریں، بہت ہی مزے کی بنتی ہے۔ اچھا، یہ شوربہ آپ گھنا خشک کرنا چاہتے ہیں تو اس کو 4 سے 5 منٹ ہائی فلیم پہ پکا کے اس کو خشک بھی کر سکتے ہیں۔ تو میں تھوڑا سا اس کے اندر شوربہ رکھوں گا، شوربے سے زیادہ اچھی لگتی ہے سبزی۔ آپ چاہیں تو اس کو خشک بھی کر سکتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ جی، یہ تھی ہماری آج کی ریسپی مکس سبزی کی، بہت ہی مزیدار ٹیسٹی بن کر ریڈی ہو ماشاءاللہ۔ تو آپ بھی ایک بار ضرور بنائیں، بہت ہی مزے کی لاجواب بنتی ہے۔ مزیدار مکس سبزی کس طریقے سے بنائی جاتی ہے، تمام طریقہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں، تاکہ فیوچر میں ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے شیف فیاض کو دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔